बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 12 न्यूज के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत के मामले पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 20 नवंबर को तलब कर लिया गया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मुजाहिर नकवी के खिलाफ रेफरेंस दायर करने वाले अफराद को भी तलब कर लिया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास में जस्टिस मुजाहिर नकवी को भी जवाब का मौका दिया जाएगा। इजलास में जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस सरदार तारिक के खिलाफ शिकायत का जायजा लिया जाएगा। इजलास में जस्टिस मुजाहिर नकवी के एतराजात पर भी गौर किया जाएगा। साबिक रुकन कौमी असम्बली अली वजीर को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है कि अली वजीर को बलोचिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल होने के बाद दराबजांदा के करीब दोराबन पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि अली वजीर पर इदारों के खिलाफ तकारीर और नुक्से अमन के मुकदमात दर्ज हैं। साबिक रुकन कौमी असम्बली अली वजीर को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है कि अली वजीर को बलोचिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल होने के बाद दराजांदा के करीब दोराबन पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि अली वजीर पर इदारों के खिलाफ तकारीर और नुक्से अमन के मुकदमात दर्ज हैं। शाहाना जाली रसीदों के केस में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में तोसी कर दी गई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बुशरा बीबी की तोशाखाना जाली रसीदों की केस और चेयरमैन पीटीआई की 6 मुकदमात में जमानत की दरख्वास्त पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ताहिर अब्बास सप्रा ने समाअत की। बुशरा बीबी के वकील खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट अदालत में पेश हुए, जबकि चेयरमैन पीटीआई को अदालत पेश ना किया गया और साबिक वज़ीर आज़म की पेशी से मुतल्लिक रिपोर्ट भी पेश ना की जा सकी। इंतखाबी सरगर्मियों के सिलसिले में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी 16 नवंबर से खैबर पख्तूनख्वा के दौरे करेंगे। साबिक वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो 16 नवंबर को एबटाबाद में कन्वेंशन से खिताब करेंगे। 17 नवंबर को मर्दान, पिशावर में 18 नवंबर को पीपल्स पार्टी का कन्वेंशन होगा। पीपल्स पार्टी के ज़ेर एहतमाम नौशहरा में 20, देर में 21 और चित्राल में 22 नवंबर को कन्वेंशन शेड्यूल है। और आवाम को एक बार फिर बिजली का झटका देने की तैयारियां की जाने लगी। मुल्क भर में बिजली 1 रुपए 30 पैसे मजीद महंगी होने का इम्कान है। नेपरा बिजली कंपनियों की दरख्वास्त पर आज 3 बजे समाअत करेगा। बिजली महंगी होने की सूरत में सार्फिन पर 22 अरब 56 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। कैपेसिटी पेमेंट की मद में 12 अरब 12 करोड़ रुपए वसूल करने की दरख्वास्त दी गई है। रुपए के मुकाबले में डॉलर की उड़ान का सिलसिला ताहाल बरकरार। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज भी इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कीमत में 45 पैसे का इजाफा देखा गया, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर 288 रुपए पर ट्रेड कर रहा है। दूसरी जाने मार्केट खुलते ही पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान भी देखा गया। जी हाँ, बिल्कुल, रुपए के मुकाबले में डॉलर की उड़ान का सिलसिला ताहाल बरकरार है। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज भी इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कीमत में 45 पैसे का इजाफा देखा गया, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर 288 रुपए पर ट्रेड कर रहा है। दूसरी जाने मार्केट खुलते ही पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान भी देखा गया है। रुख करेंगे इलाकाई खबरों का। कसवाल पेट्रोलिंग पुलिस कोटला अदीब शहीद में ड्राइविंग एंड ट्रेनिंग स्कूल में पहले सेशन की क्लासेस का आगाज हो गया। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, एडिशनल आईजी पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस राव अब्दुल करीम, डीआईजी राना अतर वहीद के वीएन के मुताबिक एसपी पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान रीजन हुमा नसीब की हिदायत पर डीएसपी अजहर अब्बास गिल पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस साहिवाल की जेर निगरानी इंचार्ज सेंटर सब इंस्पेक्टर सईद हसनैन अब्बास ने ड्राइविंग स्कूल में बाकायदा पहले सेशन की पहली क्लासेस का आगाज कर दिया। इंचार्ज ड्राइविंग स्कूल सब इंस्पेक्टर सईद हसनैन अब्बास ने कहा कि ड्राइविंग स्कूल में एलटीवी ड्राइविंग और मोटरसाइकिल मोटर कार की ड्राइविंग की तालीम दी और तरबियत की जाएगी। ट्रेनिंग के एहतमाम पर बाकायदा टेस्ट और प्रैक्टिकल इम्तहान के बाद कामयाब होने वाले उम्मीदवार को ड्राइविंग लाइसेंस दिया जाएगा। मजीद कहा कि पेट्रोलिंग पुलिस ड्राइविंग एंड ट्रेनिंग स्कूल कोटला अदीब शहीद में पहले सेशन के उम्मीदवारान की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल हो चुकी है और दूसरे सेशन की रजिस्ट्रेशन शुरू है। आज 13 नवंबर से बाकायदा क्लासेस हो चुकी हैं।
خواتین کے لیے لیڈی انسٹرکٹرز ہوں گی۔ عوام الناس کے لیے بہترین سہولیات کے ساتھ تجربہ کار ٹریفک پولیس انسٹرکٹر کی زیر نگرانی ڈرائیونگ کی تعلیم و تربیت دی جائے گی۔ توقی سے قمر عباس نقوی کے مطابق ملتان روڈ ملاوالا بائی پاس کے قریب ٹریفک حادثہ، دو خواتین جام حق۔ پتوکی ملاوالا بائی پاس کے قریب تیز رفتار دودھ والی گاڑی کی موٹر سائیکل سوار فیملی کو ٹکر۔ موٹر سائیکل سوار فیملی پتوکی سے موڑ کنڈا جا رہی تھی۔ حادثے کے نتیجے میں دو خواتین جام بحق جبکہ موٹر سائیکل ڈرائیور زخمی۔ جام بحق ہونے والوں میں 60 سالہ سیدہ بی بی اور 58 سالہ رشیدہ بی بی شامل، جبکہ 19 سالہ مظہر زخمی ہے۔ ریسکیو 1112 نے نعشوں اور زخمی کو طبی امداد کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پتوکی منتقل کر دیا۔ خاندانی ذرائع کے مطابق جام بحق ہونے والی دونوں خواتین آپس میں بہنیں بتائی جاتی ہیں۔ وہاڑی میں کامسٹس یونیورسٹی اسلام آباد وہاڑی کیمپس کے زیر اہتمام سالانہ کنوکیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں انڈر گریجویٹ اور گریجویٹ پروگرامز کے فارغ التحصیل 515 طلبہ و طالبات کو اسناد اور 32 نے میڈلز تقسیم کیے۔ کامسٹس یونیورسٹی اسلام آباد وہاڑی کیمپس کے زیر اہتمام سالانہ کنوکیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں انڈر گریجویٹ اور گریجویٹ پروگرامز کے فارغ التحصیل 515 طلبہ و طالبات کو اسناد اور 32 نے میڈلز تقسیم کیے۔ فارغ التحصیل طلبہ و طالبات نے کمپیوٹر سائنسز، بزنس اینڈ ایڈمنسٹریٹر، ماحولیاتی سائنس، ریاضی اور ہوم مینٹیننس اکنامکس کے شعبوں میں ڈگریاں مکمل کی۔ مہمان خصوصی ریکٹر کامسٹس یونیورسٹی اسلام آباد ڈاکٹر ساجد قمر، مہمان اعزاز ڈاکٹر خیر الزمان، سرپرست ڈائریکٹر کامسٹس وہاڑی کیمپس پروفیسر ڈاکٹر سلیم فاروق شوکت اور دیگر نے فارغ التحصیل طلبہ و طالبات میں اسناد اور میڈلز تقسیم کیے اور ان کے والدین کو اس اہم کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ طلبہ و طالبات کو لگن اور محنت کے ساتھ ملک و قوم کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی نصیحت کی۔ ہے بہاول نگر سے بہاول نگر بائی پاس مول چوک ہارون آباد مین روڈ سبز منڈی ناجائز تجاوزات کی بھرمار، ٹریفک جام رہنا روز کا معمول بن گیا۔ تفصیل کے مطابق بلدیہ ملازم ناجائز تجاوزات کو روکنے میں ناکام نظر آنے لگے، اپنی ڈیوٹی بھول کر شہر کے چکر لگانے میں مصروف۔ ٹرانسپورٹرز کی اہم حکام سے نوٹس لینے کی اپیل ہے۔ رخ کریں گے کمالیہ کا۔ اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین چدھر کے مختلف میرج ہالز اور مارکیز کی چیکنگ۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق ونڈش کی خلاف ورزی یا رات 10 بجے کے بعد میرج ہال کھولنے پر مالکان کے خلاف بلا تفریق قانونی کارروائی کی جائے گی، لہذا حکومتی ہدایت کے پیش نظر عوام الناس سادگی کو اپناتے ہوئے ونڈش کو یقینی بنائیں۔ رخ کریں گے ڈچکوٹ کا۔ ڈچکوٹ میں پی پی 107 سے آزاد امیدوار رانا جہاں زیب محسن خان مضبوط امیدوار بن گئے۔ عوام کا گاؤں گاؤں والہانہ استقبال۔ الیکشن کی آمد کے ساتھ ہی سیاسی سرگرمیاں زور پکڑ گئی۔ اگر متحرک اور مضبوط امیدوار کی بات کی جائے تو رانا جہاں زیب محسن مقامی ہونے اور عوام کے ساتھ منسلک و ہمہ وقت رابطے میں رہنے سے فیورٹ پوزیشن اختیار کیے ہوئے ہیں، اور پی پی 107 کے ہر گاؤں سے رانا جہاں زیب کو زبردست رسپانس مل رہا ہے۔ اس صورتحال میں رانا جہاں زیب کی کامیابی یقینی نظر آ رہی ہے۔ تمام برادریوں کی یکساں حمایت رانا جہاں زیب محسن کو حاصل ہے۔ لاہور لیسکو کی جاتی امراض سب ڈویژن کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائی۔ ایس ڈی او جاتی امراض سب ڈویژن محمد اعظم نے اپنے اسٹاف کے ہمراہ آپریشن کیا۔ دوران آپریشن کوٹ شیخاں کے علاقے میں کشمیر ہوٹل میں بجلی چوری میں ملوث پایا گیا۔ اس کے علاوہ ایک جانوروں کا شیڈ اور 2 دکانوں میں بھی بجلی چوری کی جا رہی تھی۔ تحقیقات کرنے پر پتہ چلا کہ لیسکو کی ایل ٹی لائن سے ڈائریکٹ سپلائی کے ذریعے بجلی چوری کی جا رہی تھی۔ موقع پر کنیکشنز منقطع کر دیے گئے اور ایف آئی آر کے لیے درخواست متعلقہ تھانے میں جمع کروا دی۔ ملزمان کو 2,50,000 روپے جرمانے بھی کیے گئے۔ خبر دیں گے کھیلوں کی دنیا سے۔ پاکستان سپر لیگ 9 کے دوران ملک میں عام انتخابات کے باعث میچز متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ عام انتخابات کی وجہ سے ابتدائی میچز بیرون ملک کرانے کی تجویز زیر غور ہے۔ میچز ساؤتھ افریقہ اور دبئی میں کرانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ پاکستان سپر لیگ گورننگ کونسل کا اہم اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کریں گے۔ اجلاس میں 6 فرنچائزرز کے نمائندے بھی شریک ہوں گے۔
शोबिस में अदाकारा कहती हैं, अगर मैं चेहरा छुपा भी लूं तो मदाह आंखों और जुल्फें देखकर पहचान लेते हैं। पाकिस्तानी अदाकारा नताशा अली ने दावा किया, कहती हैं कि शादी के बाद मेरी जिंदगी और आदतें तब्दील हो चुकी हैं। शादी से पहले मैं शूटिंग पर हमेशा ताखीर से पहुंचती थी, मुझे नींद से उठने में मुश्किल दरपेश होती थी, लेकिन शादी के बाद मैं जल्द जाग जाती हूँ। के साथ इजाजत दीजिए, देखते रहिए 12 न्यूज।